मफहूम है कि कयामत के दिन आदमी के दोनों पांव उस वक्त तक अपनी जगह से न हटेंगे जब तक कि उनसे इन 5 बातों का सवाल न किया जाए। और ये बात याद रखे कि कयामत का जो दिन होगा वो बड़ा ही दिल दहलाने वाला, बड़ा ही होलनाक दिन होगा, नफ्सा नफ्सी का आलम होगा, हर एक अपनी परेशानी में होगा। तो याद रख लीजिए, ऐसे मौके पर फरमाया गया कि आदमी के दोनों पांव उस वक्त तक अपनी जगह से न टलेंगे जब तक कि ये 5 सवालात के वो जवाबात न दे दिए जाए। तो याद रख लीजिए वो 5 सवालात क्या है। अब जवाबात की तैयारी ये हमने करनी है। अगर हम चाहते हैं कि वहां आसानी हो, परेशानी ना हो, तो अब उसके लिए कोशिश हमने करनी है, मेहनत हमने करनी है। ये दुनिया की जिंदगी के अंदर हम इसकी कोशिश करें, तैयारी करें। सबसे पहली चीज और सबसे पहला जो सवाल किया जाएगा वो सवाल होगा कि उसकी उम्र के बारे में, कि तूने अपनी उम्र कहां गंवाई, कहां खपाई। हम अपनी पूरी जिंदगी, अपनी पूरी लाइफ का अगर जायजा ले, हमारी अब तक की जो जिंदगी गुजरी है वो जिंदगी हम कहां गुजार रहे हैं और कैसे गुजार रहे हैं, ये जायजा हमने लेना है। हम इसकी कोशिश करें, ये देखें कि हम अपनी पूरी जिंदगी जो हमारी गुजर रही है वो किस अंदाज के साथ गुजर रही है। वाकई अब आप देखें कि अभी गुज़िश्ता दिनों लॉकडाउन का मामला रहा है, ये पूरा पूरा दिन था, हमारे पास अच्छा वक्त था, हम अपने वक्त को हमने कहां बिताया। तो आप देखें, खुद ही अपना मुहासिबा कर लें। हमने बहुत सारों को देखा, बल्कि ज्यादातर लोग अपना पूरा पूरा टाइम वीडियो के अंदर, मोबाइल के अंदर, इंटरनेट के अंदर और फिल्में ड्रामे के अंदर इस तरीके से पूरा पूरा अपना वक्त उन्होंने गंवा दिया, खपा दिया। इस बात को याद रखें कि कयामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में जब सवाल पूछा जाएगा कि तुमने अपनी उम्र का जो हिस्सा वो गंवाया, कहां गंवाया, बताइए क्या जवाब हमसे बन पड़ेगा। अगर हमने अपने वक्त को जाये कर दिया, बर्बाद कर दिया और वक्त का सही इस्तेमाल न किया, तो याद रख लीजिए फिर उस मौके पर क्या जवाब हम देंगे। इसलिए मैं गुजारिश करूंगा, एक एक सेकंड जो चल रही है, ये हमारी जिंदगी का लम्हा खत्म हो रहा है। काश हम अपनी जिंदगी के इन लम्हात में आका अलैहिस्सलाम की सनाखानी करें, कुरान मुकद्दस की तिलावत करें, कुरान मुकद्दस को सीखने की कोशिश करें, हम नेक महफिलों में जाएं, सुन्नी इज्तिमाअत के अंदर शिरकत करें, या ऑनलाइन जहां जहां तहरीक सुन्नी दावत इस्लामी के इज्तिमाअत हो रहे हैं, हम ऑनलाइन उन इज्तिमाअत को सुने, ताकि ये जो जिंदगी का जो हिस्सा है वो हमारा नेकियों के अंदर शामिल हो, अच्छाई के अंदर शामिल हो, इबादत के अंदर शामिल हो। तो याद रखे, पहला सवाल जो पूछा जाएगा उम्र के बारे में कि उम्र को कहां उसने गंवाया। अब दूसरा सवाल जो पूछा जाएगा वो ये होगा कि उसकी शबाब के बारे में पूछा जाएगा, यानी जवानी के बारे में। अपनी जवानी किस चीज में उसने बनाई। अपनी जवानी पर लोग फख्र करते हैं, और जब जवानी आती है तो फिर अल्लाह अकबर, वो न आगे देखते हैं न पीछे देखते हैं। अपनी जवानी के नशे में रहने के बाद बहुत सारों को देखा जाए, बहुत सारे अपनी जवानी को जाय कर देते हैं, बर्बाद कर देते हैं। याद रख लीजिए, ये जवानी अल्लाह तबारक व तआला की एक नेमत है, और इस नेमत की कद्र करें। जवानी में जो ताकत और कुव्वत है उसका सही इस्तेमाल। कभी कभार आप देखें कि जवानी के अंदर लोग माँ बाप की नाफरमानियां करते हैं, गालियां देते हैं, माज़अल्लाह माँ बाप पर हाथ तक उठाते हैं। ऐसे मामलात भी देखिए। आज आपके पास ताकत है, कुव्वत है, तो आप उसका गलत इस्तेमाल कर रहे हैं। याद रख लीजिए, अल्लाह ताला की बारगाह में जवाब देना होगा। जवानी अल्लाह ने अता फरमाई, इस जवानी को बुराई के अड्डों पर जाकर गुजार देते हैं। बताइए, अल्लाह की बारगाह में जवाब देना होगा, ये जवानी हमने कहां गुजारी। अल्लाह ने ताकत और कुव्वत अता फरमाई, जिस्म सही सलामत है, हाथ पैर सही सलामत है, इसमें नमाजों की पाबंदी नहीं करते हैं, नमाज अदा नहीं करते। अब उसके बाद जब जवानी गुजर जाएगी, अब हालत ये हो जाएगी, कमजोरी सी आ गई है, चलने के काबिल पैर न रहा, ताकत खड़े रहने की न रही, अब सजदा नहीं कर सकते, तो याद रख लीजिए फिर पछतावा होगा, निदामत होगी।
اور پھر اس کے بعد ہم کیا کر سکیں. یاد رکھ لیجئے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو جوانی عطا فرمائی ہے اس جوانی کی قدر کریں اور اس جوانی کا صحیح استعمال کریں. اور وہ استعمال کیسا ہو؟ وہ استعمال اس انداز میں ہو کہ اللہ نے جو جوانی عطا فرمائی اس جوانی میں ہم خوب جو ہے کثرت سے عبادت کریں، فرائض کے ساتھ ساتھ نوافل کی کثرت کریں، نمازوں کو ادا کریں. اس جوانی میں اللہ تبارک و تعالی نے طاقت و قوت عطا فرمائی تو غریبوں کی جا کر مدد کریں. ہم جو ہے بیواؤں کا سہارا بنے، یتیموں کا سہارا بنے، لوگوں کی مدد کرنے کے لیے کوشش کریں. کوئی پریشان ہے فوری طور پر جائیں اور اس کی مدد کرنے کے لیے دوڑنے کی کوشش کریں. یاد رکھیں کوئی بیمار ہے اس کی تیمارداری کے لیے فوراً پہنچ جائے. اللہ نے جو جوانی دی ہے اس جوانی کا صحیح استعمال کرے، ورنہ یاد رکھ لیجئے ایک وقت وہ بھی آئے گا کہ جوانی اور وہ ہمیشہ تو رہنے والی نہیں. ایک وقت گزرے گا، اب یہ جوانی ڈھلنا شروع ہو جائے گی، پھر کمزوری آنے لگ جائے گی، اب یہ جوانی چلی جائے گی اور اس میں اگر ہم نے استعمال اس کا صحیح نہ کیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں اس کا جواب دینا ہوگا. اس لیے اس جوانی کو غنیمت جانتے ہوئے اس کی قدر کریں اور اس کا صحیح استعمال کریں. تو یاد رکھیں عمر کے بارے میں سوال پوچھا جائے گا، شباب یعنی جوانی کے بارے میں سوال پوچھا جائے گا، اس لیے اس کا استعمال درست ہونا چاہیے. اسی کے ساتھ ساتھ تیسری اور چوتھی چیز جو 5 سوالات ہوں گے، تیسری اور چوتھی چیز وہ یہ ہے کہ اس کے مال کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ اس نے کہاں سے حاصل کیا اور کہاں خرچ کیا. آج مال کہاں سے آ رہا ہے اس کی ہم فکر نہیں کرتے، اس کے بارے میں سوچتے نہیں ہیں مال کہاں سے آ رہا ہے. اور یہ بات یاد رکھ لیجئے مال کو حاصل کرنے کے لیے، دولت کو حاصل کرنے کے لیے کبھی کبھار لوگ دوسروں کے حق تک کو کھا جاتے ہیں، دوسرے کا حق جو ہے کھا جاتے ہیں اور دوسرے کے مال کو ہضم کر جاتے ہیں. کبھی انسان جوے کے اڈوں پر جاتا ہے، سود کا لین دین کرتا ہے اور پھر اس طریقے سے نہ جانے. اور آج کل تو موبائل کے اندر جو گیمز وغیرہ ہے اس میں لوگ سٹا لگاتے ہیں اور بہت سارے گیم کے اندر اپنی دولت کو لگا دیتے ہیں، بہت سارے اس میں ہار جاتے ہیں اور بہت سارے جو جیتتے ہیں. تو یہ بات یاد رکھ لیجئے وہ بھی اس میں گواہی دیتے ہیں. مال کہاں سے کمایا کہاں گوایا سوال پوچھا جائے گا. آج اگر ہم یہ سوال پوچھیں کہ ہماری جو دعائیں قبول نہیں ہو رہی ہے، دعائیں قبول نہ ہونے کے جو اسباب بیان کیے گئے ہیں ان اسباب میں ایک سبب یہ بھی ہے کہ انسان جب حرام غذا کا استعمال کرتا ہے تو پھر اس کی دعائیں قبول نہیں ہوتی ہے. آج ہم کہتے ہیں نا دعائیں قبول نہیں ہو رہی ہے، ہم اللہ کی بارگاہ میں گریزاری کرتے دعائیں قبول نہیں ہوتی. یاد رکھیے کہ حلال کمائیں، حلال کھائیں، حلال بچوں کو کھلائیں اور پھر اللہ کی بارگاہ میں آپ دعا کیجئے، انشاءاللہ دعا قبول ہوگی. جو دعا قبول نہیں ہوتی ہے اس کا ایک سبب یہ بھی ہے کہ آج ہم نے حلال کی طرف توجہ نہیں کی ہے. اس سے میں گزارش کروں گا کہ رزق حلال کی طرف توجہ کرے اور جو کما رہے ہیں وہ کما کہاں سے رہے ہیں اور خرچ کر رہے ہیں وہ کہاں خرچ کر رہے ہیں اس کا سوال پوچھا جائے گا. تو جب اس کا سوال پوچھا جائے گا تو اس کی تیاری ہم نے ابھی سے کرنی ہے، یعنی حلال طریقے سے مال کو حاصل کرے، کسی کو تکلیف دے کر مال نہ کمائے. اور یہ بات یاد رکھیں کہ پھر اس مال کو لینے کے بعد جو خرچ کر رہے ہیں وہ بھی خرچ کرنا یہ فضول خرچی نہ ہو، اسراف نہ ہو، مال کو ضائع کرنا نہ ہو، مال کو برباد کرنا نہ ہو. ورنہ یہ بات بھی یاد رکھ لیجئے کہ فضول خرچی کرنے والا، اسراف کرنے والا یہ شیطان کا بھائی ہے. تو اس لیے مال کو کمائیں تو صحیح طریقے سے حلال طریقے سے کمائیں اور پھر خرچ کریں تو اچھی جگہ پر خرچ کریں. گھر والوں پر خرچ کرنا بھی صدقہ ہے، مسجد میں خرچ کریں، اداروں میں خرچ کریں، نیک جگہوں پر خرچ کریں، کسی غریب کی مدد کرنے پر خرچ کریں. اور اس طریقے سے اگر آپ نے مال کو خرچ کیا یہ بات یاد رکھ لیجئے انشاءاللہ العظیم جواب دینے میں تو آسانی ہوں گی، اللہ اس مال میں برکت بھی عطا فرمائے گا. اگر چاہتے ہیں کہ ہمارے مال میں اللہ برکت عطا فرما دے تو پھر یاد رکھ لیجئے اللہ کی راہ میں خرچ کیجئے، انشاءاللہ مال میں برکت بھی ہوں گی اور انشاءاللہ العظیم جواب دینے میں آسانی بھی ہوں گی. تو اس لیے اس چیز کی کوشش ہم نے کرنی ہے، مال کہاں کمایا اور مال کہاں گوایا اس کے بارے میں بھی تو سوال پوچھا جائے گا، تیاری ہم نے اب سے کرنی ہے. تو یہ بات یاد رکھ لیجئے عمر کے بارے میں سوال پوچھا جائے گا،
जवानी के बारे में सवाल पूछा जाएगा, माल कहां से कमाया और कहां खर्च किया इसके बारे में सवाल पूछा जाएगा। और जो पांचवा सवाल होगा वो ये होगा कि जो कुछ इल्म हासिल किया उस पर कहां तक क्या अमल किया, कहां तक कि हमने अमल किया। इस बात को याद रख लीजिए, आज हमारी कैफियत क्या है, आज हमारे हालात क्या है। पहली बात तो ये कि हम दीन सीखते नहीं है, इल्म दीन को हासिल करते नहीं है, उसके लिए कोशिश करते नहीं है। और आजकल तो बहुत आसान है, अल्हम्दुलिल्लाह एसडीआई चैनल पर आप तशरीफ लाएं, आप उसको देखें, आपको बहुत सारे उन्वान पर, बहुत सारे टॉपिक्स पर आपको जो है अच्छी अच्छी बातें मिल जाएंगी। आप दीनी तालीम को हासिल करें, कुरान मुकद्दस सीखना चाहते हैं, आप यहाँ पर आपको कुरान मुकद्दस को सीख रहे हैं, इंशाअल्लाह जो है सबक मिल जाएगा। नाते रसूल सुनना चाहते, सीखना चाहते, गोया कि हर एतबार से इंशाअल्लाह आपको सारी चीजों की इंशाअल्लाह मालूमात हो जाएगी। तो याद रख लीजिए कि इल्म दीन को हासिल करें और फिर हासिल करने के बाद उस पर अमल भी करें। हम इल्म दीन को सीखते हैं, अमल नहीं करते हैं, तो याद रख लीजिए दीनी तालीम को सीखें और सीखने के बाद उस पर अमल भी हमने करना है। अगर हमने इस तरीके से अमल किया तो याद रख लीजिए कि कयामत के दिन इसके हवाले से भी पूछा जाएगा। तो ये 5 सवाल जो बताए गए कि 5 बातों के हवाले से कयामत के दिन सवाल पूछा जाएगा।